हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सेंटर स्टडी। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सीटेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे लैंग्वेज 1 उर्दू के पोर्शन को। इसके बाद हम लैंग्वेज 2 उर्दू को भी सॉल्व करेंगे और इसी तरह और भी बहुत सारे पेपर्स का सॉल्यूशन हम लाने जा रहे हैं। इसलिए हमने सोचा कि उर्दू के लैंग्वेज 1 या लैंग्वेज 2 के ज़्यादा से ज़्यादा पेपर्स अपलोड कर दें, ताकि उर्दू लैंग्वेज लेने वाले स्टूडेंट्स को इधर उधर भटकने की ज़रूरत ना पड़े। अगर आप भी आने वाले सीटेट में लैंग्वेज 1 या लैंग्वेज 2 के तौर पर उर्दू लेना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अभी सबसे पहले देखते हैं अगस्त 2023 के पेपर का लैंग्वेज 1 उर्दू का पोर्शन, यानी उसके 30 क्वेश्चंस। ये ई सीरीज़ का क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल नंबर 91। इसमें है, उस्ताद छठी जमात के तलबा को एक फ़िल्म दिखाता है जिसमें कैप्शन लगे होते हैं। ये फ़िल्म निसाबी किताब के एक सबक पर मबनी है। कैप्शन के साथ फ़िल्म हौसला अफजाई करती है। मतलब कैप्शन लिखा हुआ हो और उसके साथ अगर फ़िल्म दिखाएं तो उससे क्या फ़ायदा होगा। ऑप्शन हमारे पास, 1 सुनने की हिकमत अमलियों इन्हमाक से देखने और तलबा को ज़बान के मुस्तनद मवाद के बरतने की तरगीब की। नंबर 2 इन्हमाक से देखने और सुनने की। नंबर 3 मज़ीद फ़िल्में देखने में दिलचस्पी, तलबा की दिलचस्पी। नंबर 4 ज़बानी इशारों के ज़रिए सुनने की हिकमत अमलियों, किरदार की तहसीन और तबसरा लिखने की। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 1 कि सुनने की हिकमत अमली, कि अगर कैप्शन के साथ होगा तो बच्चे सुनेंगे भी, समझेंगे। इन्हमाक से देखने और तलबा को ज़बान के मुस्तनद मवाद के बरतने की तरगीब, मतलब ज़बान किस मौके पर कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, कैसा जुमला इस्तेमाल किया जाता है, इसकी भी तरगीब होगी। तो हमारा ऑप्शन 1 सही हो जाएगा। इसके बाद हम देख लेते हैं दूसरा सवाल नंबर 92 है, दावा अलिफ। एक बच्चा अवाइली उम्र में, इब्तदाई उम्र में इसम से ज़्यादा फ़ेल इस्तेमाल करता है और क़वाइद के उसूलों को नज़रअंदाज करता है। दलील है बा, उनके अल्फाज के ज़ख़ीरे में कमी होती है। तो सही बात है, इब्तदाई उम्र में बच्चों के पास अल्फाज के ज़ख़ीरे में कमी होती है। तो ये बात दोनों ही सही है। तो हमारा ऑप्शन तो है अलिफ सही है और बा गलत है। दूसरा ऑप्शन है अलिफ और बा सही हैं लेकिन बा सही तौज़ीह नहीं है। 3 है अलिफ गलत है और बा सही है। चौथा अलिफ और बा सही है और बा अलिफ की सही तौज़ीह है। तो हमारा सही ऑप्शन 4 ही हो जाएगा। दोनों जुमले भी सही हैं और दूसरा जुमला तौज़ीह जो है वो भी सही है। उसके बाद हम देख लेते हैं सवाल नंबर 93। एक बच्चा अपने ज़ुबान के क्लासरूम के तजर्बात को अपनी वालदा से साझा करता है और कहता है कि बाज़ औक़ात हम अपनी आंखें बंद कर लेते हैं और उस्ताद अपने अपने बस्तों से एक सामान निकालने के लिए कहता है और फिर हम उसकी तफसील बताने की कोशिश करते हैं। ये सीखने का वाकई एक बेहतरीन तरीक़ा है। ये तबसरा बच्चों की आमोज़िशी तरजीहात को ज़ाहिर करता है। बच्चे की तरजीहात को निशानज़द कीजिए। ऑप्शन है हमारे पास, 1 जब मैं हरकत करता हूँ तो ज़ुबान को सही से याद कर लेता हूँ। दूसरा है जब मैं सुनता हूँ तो ज़ुबान को सही से याद कर लेता हूँ। जब मैं नक़ल करता हूँ तो ज़ुबान को सही से याद कर लेता हूँ। जब मैं देखता हूँ तो ज़ुबान को सही से याद कर लेता हूँ। यहाँ बात हो रही है ज़बान के क्लासरूम, लैंग्वेज क्लासरूम की। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 1, जब मैं हरकत करता हूँ तो ज़ुबान को सही से याद कर लेता हूँ। उसके बाद सवाल नंबर 94 है, इस मिसाल को पढ़िए जो तलबा मिसाल से मुताबिकत के लिए, मिसाल को मिलाने के लिए मुताबिकत के लिए करते हैं और हिकमत अमली मुंतखब करते हैं। जुमला है, अगर मुझे किसी का मतलब व माना नहीं मालूम है तो मैं इस पर गौर करता हूँ। ऑप्शन हमारे पास, 1 हवाला जाती मवाद से रुजू। 2 मश्क के लिए मौक़े का इस्तेमाल। नंबर 3 जहन के तज़ब्ज़ुब की कैफियत। नंबर 4 तरतीब व तंज़ीम पर तवज्जो। तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन 1 हवाला जाती मवाद से रुजू, कि जो रिसोर्सेज हैं उसकी तरफ रुजू करना, वहाँ देखना सही। उसके बाद सवाल नंबर 95 है। सवाल नंबर 95, तशख़ीसी जाँच का इस्तेमाल किसके अंदाज़े कदर के लिए होता है। ऑप्शन हमारे पास, 1 आमोज़गारों की मतन के अहम निकात की तलख़ीस की सलाहियत। ऑप्शन 2 है आमोज़गारों के ज़ुबान की अपनी गलतियों को पहचानने की सलाहियत।
آپشن 3 ہے حصولیابی کے مطابق آموزگاروں کی درجہ بندی کی. نمبر 4 زبان میں آموزگاروں کے مضبوط اور کمزور پہلو کی. تو ہمارا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن 4. زبان میں آموزگاروں کے مضبوط اور کمزور پہلو کو جانچنے کے لیے ہم تشخیصی جانچ کا استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد سوال نمبر 96 ہے مہارتی جانچ میں ہمیشہ اندازہ قدر ہوتا ہے. آپشن 1 ہے آموزگاروں کے زبان کی سطح پر پہنچنے کا. 2 طلباء کو پڑھائی گئی زبان کا. کثیر حصی آموزشی تجربات کا. اور 4 ہے عام بات چیت کی زبان کا. تو ہمارا صحیح آپشن 1 ہو جائے گا. آموزگاروں کے زبان کی سطح پر پہنچنے کے لیے ہم مہارتی جانچ کرتے ہیں. اسکل ٹیسٹ. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سوال نمبر 97 کو. استاد آموزگاروں کو مختلف گروپ میں، ایک بات آموزگار بار بار آئے گا، اگر کسی کو نہیں معلوم ہو تو آموزگار لرنر کو بولتے ہیں، آموزش لرننگ. تو استاد آموزگاروں کو مختلف گروپ میں تقسیم کرتا ہے اور ہاتھی کے بارے میں کہانی پڑھنے سے پہلے اس کے بارے میں آپس میں سوال و جواب کرنے کے لیے کہتا ہے. استاذ کا مقصد کیا ہے؟ آپشن ہمارے پاس 1 موضوع میں دلچسپی پیدا کرنا. آپشن 2 ہم جولیوں کا فیڈ بیک کرنا. 3 تبصرہ لکھنا. 4 ان کی یادداشت کی جانچ. تو بالکل اس کا تو ایک ہی آپشن صحیح ہوگا، موضوع میں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے، تاکہ بچے اس میں انٹرسٹ لیں. اس کے بعد اگلا سوال ہے ہمارے پاس سوال نمبر 98. زبان کے کلاس روم میں ایک طالب علم پوری کلاس کو ڈسٹرب کر رہا ہے. لینگویج کلاس روم ہے. ڈسٹرب کرنے والے اس طالب علم سے آپ کیسے نپٹیں گے؟ آپشن ہے آپ کے پاس 1 پہلے طلباء سے اس کی معاونت کے بارے میں بات کریں گے، اور اس کے بعد دوسرا ہے سنجیدہ طلباء سے مخاطب ہوں گے. اس کے بعد تیسرا ہے اس کی معاونت کے لیے والدین پر منحصر ہوں گے. اس کے بعد 4 ہے طالب علم کے رویے کے بارے میں اسکول کی منتظمہ و ذمہ داران کو مطلع کریں گے. تو ذمہ داران کو مطلع کرنا یہ اچھی بات نہیں، آپ ٹیچر ہیں تو آپ خود ہینڈل کریں، اور اس کی ہیلپ کے لیے والدین پر منحصر ہونا یہ بھی صحیح نہیں، ضروری نہیں گھر پہ سب پڑھے لکھے ہوں، سنجیدہ طلباء سے صرف مخاطب ہوں گے ان کو چھوڑ دیں گے، یہ بھی اچھی بات نہیں ہے. تو ہمارا صحیح آپشن ہوگا آپشن 1 پہلے طلباء سے اس کی معاونت کے بارے میں بات کریں گے، کیا کیا پریشانی ہے بھائی، کیا دقت ہے تمہیں، پھر اس کے بعد آگے پڑھائیں گے. اس کے بعد سوال نمبر 99 ہے جب طلباء کسی موضوع پر اجتماعی غور و خوض کریں اور اپنا مسودہ تیار کریں، اس کو ایڈٹ کریں، اس پر نظر ثانی کریں، اس عمل سے کس مہارت کا اظہار ہوتا ہے؟ آپشن ہے آپ کے پاس 1 پڑھنے کی مہارت. 2 بولنے کی مہارت. 3 لکھنے کی مہارت. 4 سننے کی مہارت. تو آپ کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن 3 لکھنے کی مہارت. مسودہ تیار کرنا، ڈرافٹ تیار کرنا اور اس کو ایڈٹ کرنا لکھنے کی مہارت ہے. اس کے بعد چلتے ہیں سوال نمبر 100 کی طرف. سوال نمبر 100 میں وہی دعویٰ اور دلیل کی بات ہے. دعویٰ الف ہے ابتدائی سطح پر پڑھنے اور لکھنے کی مہارتیں تنقیدی سوچ میں معاون ہوتی ہیں، اور دلیل ہے با تنقیدی سوچ پڑھنے اور لکھنے کی ذیلی مہارت ہے. آپشن دیکھتے ہیں. الف درج ذیل میں سے مناسب ترین جواب کا انتخاب کریں. الف اور با دونوں صحیح ہیں لیکن با الف کی صحیح توضیح نہیں ہے. دوسرا ہے الف اور با دونوں صحیح ہیں اور با الف کی صحیح توضیح ہے. تیسرا الف غلط ہے اور با صحیح ہے. چوتھا ہے الف صحیح ہے لیکن با غلط ہے. تو ہمارا آپشن 4 صحیح ہو جائے گا کہ الف صحیح ہے لیکن با غلط ہے. با میں کیا تھا کہ تنقیدی سوچ پڑھنے اور لکھنے کی ذیلی مہارت ہے، بلکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ تنقیدی سوچ انڈرسٹینڈنگ یعنی سمجھنے کی ذیلی مہارت ہے، پڑھنے اور لکھنے کی نہیں. اس کے بعد دیکھتے ہیں سوال نمبر 101. اس میں زبان کی مہارتیں سب سے بہتر طور پر سیکھی جاتی ہیں، کیسے؟ آپشن ہے 1 زبان کی مشکل اور میکان کی مشقوں کی مدد سے. 2 ہیں جب استاد ایک وقت میں صرف ایک مہارت پر توجہ دیتا ہے. تیسرا ہے اگر ایک مربوط انداز میں ان پر عمل کیا جائے. اور آپشن 4 ہے صرف تحریری جانچ اور مفوضہ کاموں سے. تو چوتھا صرف جس میں آ جاتا ہے نا تو اکثر وہ چیزیں غلط ہی رہتی ہیں. تو ہمارا آپشن ہے آپشن 3 اگر ایک مربوط انداز میں ان پر عمل کیا جائے
تو پھر زبان کی مہارت اچھے طریقے سے سیکھی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سوال نمبر 102۔ بیانیہ مہارتوں کو برتنے کے طریقوں کو سمجھنے کے بارے میں طلباء کے اندازِ قدر کے لیے استاد کو طلباء سے کیا کہنا چاہیے کہ وہ؟ آپشن ہمارے پاس: 1 حیرت انگیز واقعے کو بیان کرے، 2 متن میں شامل افعال و صفات کو نشان زد کرے، 3 الفاظ کی توضیح میں ہوئی غلطیوں کو درست کرے، 4 ایک کہانی پڑھے اور متن کی تفہیم سے متعلق سوال و جواب دے۔ تو یہاں صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن 1 حیرت انگیز واقعات کو بیان کرے، تاکہ بچوں میں دلچسپی پیدا ہو۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں سوال نمبر 103۔ 7ویں جماعت کا استاد مجوزہ کتابوں کے علاوہ دوسری کتابیں بھی پڑھنے میں معاونت کرتا ہے، اس طرح وہ فروغ دیتا ہے۔ کس چیز کو فروغ دیتا ہے؟ جو کتابیں تجویز ہوتی ہیں، سلیبس کی جو کتابیں ہوتی ہیں، اس کے علاوہ دوسری کتابیں پڑھنے میں اس کی ہیلپ کرتا ہے بچوں کو۔ تو اس سے کیا فروغ ہوتا ہے؟ تو آپشن ہمارے پاس: 1 غیر مطالعہ، 2 مشترکہ مطالعہ، 3 توسیعی مطالعہ، 4 رہنمائی میں کیا جانے والا مطالعہ۔ تو ہمارا صحیح آپشن ہوگا آپشن 3 توسیعی مطالعہ، زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 104۔ پرنسپل زبان کے استاد سے نئے سیشن کے لیے نصابی کتابوں اور دوسرے ماخذ ریسورسز کے انتخاب کے لیے کہتا ہے۔ مواد کے انتخاب کے دوران کون غیر مناسب اور غیر موزوں ہیں؟ کن چیزوں کو نہیں دیکھنا چاہیے کتاب کو سلیکٹ کرتے ہوئے، منتخب کرتے ہوئے؟ آپشن ہمارے پاس: 1 کتابوں اور ماخذ کا تطابق، جو کتاب ہے اور جو اس کا ریسورس ہے اور یہ اس میں مطابقت ہو۔ دوسرا ہے آموزشی ضرورت اور بچوں کو معلوم زبان، کہ جو بچے جو زبان جانتے ہیں اس زبان میں ہو، اور جو لرننگ کی جو نیڈ ہے، ضرورت ہے سیکھنے کی، وہ ہو۔ تیسرا ہے طلباء کی سطح، طلباء کس لیول کا ہے، کس لیول کی کتابیں پڑھ سکتا ہے۔ چوتھا تصوراتی پیچیدگی اور مواد کی ضخامت، بہت زیادہ مواد ہو اور اس میں تصورات کی پیچیدگی ہو۔ تو ہمارا یہی آپشن 4 صحیح ہو جائے گا کہ اس چیز کا خیال، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے سلیبس کو چنتے ہوئے۔ باقی کتابوں کا ماخذ سے تطابق اور مطابقت بھی ضروری ہے، آموزشی ضرورت اور بچوں کو معلوم زبان بھی ضرورت ہے، اور طلباء کی سطح کا معلوم ہونا بھی، اس کے حساب کی کتابیں لینا بھی ضروری ہے۔ اس کے بعد اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 105۔ استاد نے آموزگاروں کے زبان کے مواد کے استعمال کی نگرانی کے لیے ایک معیار تیار کیا۔ مواد کے استعمال کے لیے درج ذیل میں سے کون سا معیار یا پیمانہ سب سے زیادہ اہم اور معاون ہے؟ ہمارے پاس آپشنس ہیں: 1 مواد کی پیشکش، تیاری اور مشق، دوسرا ہے کلام کا قابل استعمال ہونا، اعادہ کرنا اور تیار کرنا، تیسرا مشاہدہ، فیڈ بیک کا سیشن اور تحریری رپورٹ، اور چوتھا ہے چیک لسٹ، مفروضات اور آموزشی ماحصل۔ تو ہمارا صحیح آپشن ہوگا آپشن 3 مشاہدہ، فیڈ بیک کا سیشن اور تحریری رپورٹ۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں، اچھا یہاں سے 105 میں آپ کا پیڈاگوجی ختم ہوتا ہے۔ اب یہاں سے شروع ہوگا آپ کا پیراگراف، اور یہ بہت ہی آسان سا حصہ ہوتا ہے کہ آپ کو پیراگراف دیکھ کر کے پڑھنا ہوتا ہے اور اس میں سے سوال جواب دیکھنا ہوتا ہے۔ ایک بار میں جلدی جلدی پڑھ دیتا ہوں۔ سوال نمبر کہاں چلا گیا؟ ہاں، سوال نمبر 106 شروع ہوگا، پہلے اس کو پڑھنا پڑے گا۔ دیکھو بسنت لائی ہے گنگا پہ کیا بہار، سرسوں کے پھول ہو گئے ہر سمت آشکار ہے، کتنی خوشگوار ہوا کو حصار کی، ہندوستان میں ہے یہی رت بہار کی، ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ جاڑا نکل گیا، موسم بدل گیا کہ زمانہ بدل گیا، آمد بہار کی ہے، رہیں کیوں اداس ہم، پہنیں گے شاد ہوں گے بسنتی لباس ہم، آؤ وطن کا حق محبت ادا کریں، ہم آنسوؤں سے پریم کا بوٹا ہرا کریں۔ اس کے بعد پھر ہم اس کو پڑھتے ہوئے پھر سوال جواب دیکھیں گے۔ سوال نمبر 106 آئے گا۔ سوال نمبر 106 میں ہے، شاعر کس موسم میں سرسوں کے پھول آشکار ہونے کی بات کہہ رہا ہے؟ تو بسنت کے موسم کی بات کر رہا ہے، آپشن 2 ہمارا صحیح ہوگا۔ اس کے بعد سوال نمبر 107 میں ہے، شاعر نے کس ہوا کو خوشگوار بتایا ہے؟ تو کوہسار کی ہوا کو خوشگوار بتایا ہے، جو آپشن 4 میں ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 108 ہے، شاعر پریم کا بوٹا کس سے ہرا کرنے کے لیے کہہ رہا ہے؟ تو
आंसुओं से हरा करने के लिए कह रहा है, जो आपने अभी पढ़ा था। तो ऑप्शन 2 हमारा सही रहेगा। इसमें ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत है नहीं। सवाल नंबर 109 में है, शायर बहार की आमद पर शाद होकर क्या करना चाहता है? तो गीत गाना चाहता है, रक्स करना चाहता है, बाग में झूला झूलना चाहता है, बसंती लिबास पहनना चाहता है। तो हमारा ऑप्शन 4 सही हो जाएगा, बसंती लिबास पहनना चाहता है। इसके बाद हम देखें सवाल नंबर 110, पहनेंगे डैश होके बसंती लिबास हम। तो पहनेंगे शाद होके, ऑप्शन ए हमारा सही होगा। उसके बाद सवाल नंबर 111 है, मोहब्बत का मुतज़ाद है। तो मोहब्बत मुतज़ाद मतलब उल्टा, एंटोनिम। कुल्फत, नफ़रत, मुनाफरत, उल्फत। तो मोहब्बत का नफ़रत होगा, ऑप्शन 2 हमारा सही होगा। इसके बाद फिर हिदायत दी हुई है, नीचे दी हुई इबारत को पढ़िए, फिर आपको ये मतन पढ़ना है, उसके बाद सवाल का जवाब देना है। मैं जल्दी जल्दी पढ़ देता हूँ। गेहूं के खेत में एक चिड़िया अपने 3 छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। चिड़िया जब बाहर चली जाती, बच्चे घोंसले में ही खेलते रहते थे। कुछ दिन गुजर गए, अब चिड़िया के बच्चे बड़े हो गए थे, लेकिन उजड़ भी नहीं सकते थे। एक दिन चिड़िया दाना लाने बाहर गई हुई थी। बच्चों ने देखा कि किसान और उसका बेटा बातें करते हुए खेत की तरफ आ रहे हैं। खेत के पास आकर किसान ने गेहूँ का एक पौधा अपने बेटे को दिखाया और कहा, देखो, जब ये गेहूँ पकने लगता है तो ऐसा हो जाता है। 1-2-3 दिन में इसको काट लेना चाहिए। इसे हम अपने पड़ोसियों से कटवा लेंगे। चलो बेटा, हम उनसे कह दें। किसान की ये बातें सुनकर चिड़िया के बच्चे डर गए। तो अब यहाँ से सवाल शुरू होता है। सवाल नंबर 112, चिड़िया अपने बच्चों के साथ कहाँ रहती थी? तो गेहूं के खेत में रहती थी। गेहूं के खेत की कहानी है। ऑप्शन नंबर 1 सही हो जाएगा। सवाल नंबर 113 है, चिड़िया के बच्चों ने किसको आते देखा? तो किसान और उसके बेटे को आते हुए देखा था, जो ऑप्शन 4 में है। इसके बाद हम देख लेते हैं सवाल नंबर 114, खेत में किसान ने अपने बेटे को क्या दिखाया? गेहूं का एक पौधा, जवार का एक पौधा, मकई का एक पौधा, बाजरे का एक पौधा। तो ऑप्शन 1 सही होगा, गेहूं का एक पौधा। इसके बाद फिर हम सवाल नंबर 115 देखते हैं, किसान ने गेहूं के पकने के बाद अपने बेटे से क्या कहा? इनको बारिश से बचाना ज़रूरी है, उनकी देखभाल करनी चाहिए, उनको जानवर से बचाना चाहिए, या 1-2-3 दिन में उनको काट लेना चाहिए। तो ऑप्शन हमारा 4 सही हो जाएगा, 1-2-3 दिन में इनको काट लेना चाहिए। उसके बाद सवाल नंबर 116 है, किसान ने गेहूं किससे कटवाने की बात कही थी? पड़ोसियों से। तो हमारा ऑप्शन 3 सही हो जाएगा। उसके बाद सवाल नंबर 117 है, चिड़िया जब बाहर जाती तो उसके बच्चे कहाँ खेलते रहते थे? घोंसले ही में खेलते रहते थे। ऑप्शन 4 है हमारा सही। इसके बाद सवाल नंबर 118 है, चिड़िया के बच्चे क्यों डर गए थे? तेज़ आंधी की वजह से, किसान की गेहूं कटवाने की बात सुनकर, 2 कुत्तों के खेत के अंदर आते देखकर, शिकारी के जाल को देख करके। तो ऑप्शन हमारा 2 सही हो जाएगा, किसान की गेहूं कटवाने की बात सुनकर, क्योंकि गेहूं कट जाएगा तो फिर घोंसला ख़त्म हो जाएगा इनका। सवाल नंबर 119 है, घोंसले की जमा है? घोंसलाते, घोंसलात, घोंसलाता, घोंसलों। ऑप्शन 4 हमारा सही होगा, घोंसले की जमा घोंसलों। सवाल नंबर 120 है, बाहर का मुतज़ाद क्या है? ज़िद। अंदर, जाना, दाखिल, बैरूनी। तो बाहर का अंदर, ऑप्शन 1 सही रहेगा हमारा। और अगर यहीं खारिज होता तो खारिज का दाखिल हम करते। तो ये थे उर्दू लैंग्वेज 1 के 30 क्वेश्चंस, 30 सवालात। और इसके अलावा हम अब नेक्स्ट वीडियो में पेपर 2 लैंग्वेज का, जो पेपर 2 होता है उर्दू का, वो सॉल्व करेंगे। और सीटेट की और भी पेपर्स हमने पहले भी सॉल्व कर रखे हैं, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। हमारी चैनल के सेंटर स्टडी के प्लेलिस्ट में आपको वो पेपर के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, जिसमें हमने पेपर 1 और पेपर 2 के सभी पार्ट्स को सॉल्व किया हुआ है। तो बस आज के लिए इतना ही। जुड़े रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक भी करें, और अगर आपको लगता हो कि कोई और भी उर्दू सब्जेक्ट से सीटेट करना चाहता है तो उसको भी वीडियो शेयर करें। शुक्रिया।